बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नादरीन। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। पहले एक वाकया छोटा सा, आज फिर ट्विटर पे हम लोग टॉप ट्रेंड बने हुए हैं और रीज़न उसका ये है, बहुत सारे लोग जो हैं वो तारीफ़ कर रहे हैं, मेरे ख्याल में वो भी बेजा है। बहुत सारे लोग तनकीद कर रहे हैं, वो भी मेरे ख्याल में गैर ज़रूरी है। वजह यह है कि एक शख्स है, जब भी आप कभी किसी अदालत में जाते हैं, आप अपना केस लड़ रहे होते हैं, आपके ऊपर 100 किस्म के प्रेशर हैं, आप बाहर आते हैं, बाहर आके आप डिस्कस करना चाहते हैं अपने केस को अपने लोगों के साथ। आज हमें जज साहब ने कहा भी ये था। तो जब हम बाहर आते हैं, एक आदमी माइक पकड़ के सीधा मुंह के अंदर घुसेड़ देता है और साथ ऐसे अपना वो कैमरा उठा के यूं सामने रख लेता है, यूं माइक और यूं कैमरा। अब बंदा क्या करे, और ना सलाम ना दुआ ना कोई बात पूछता है, ना वो इजाजत मांगता है, सीधा माइक आपके मुंह के अंदर और फिर अजीबोगरीब इर्रेलेवेंट क्वेश्चंस करता है। आपने कितने प्रोग्राम किए, उसके बारे में, लापता अफराद के बारे में। ओ भाई बेशुमार किए हूं, अब यहां थोड़ी अदालत के अंदर याद है मुझे। नहीं, आप ये बताएं, लापता अफराद के नाम बताएं मुझे एक एक करके। ओ भाई किधर से बताएं अभी इस वक्त नाम, अपने केस की पड़ी हुई है। फराह खान कौन है, आप उसको कैसे यार मैं क्या, यानी अजीबोगरीब चीजें मेरे बारे में, अजीब अजीब प्रोपेगेंडे रोजाना होते हैं, उसको हम बर्दाश्त करते हैं और लगातार बर्दाश्त करते चले जा रहे हैं। किसी ने कहा जी मेरी कोई बहन है जो दाइश के साथ चली गई है। और भाई हम 5 भाई हैं, मेरी बहन ही कोई नहीं है। किसी ने कहा जी मेरी फराह गोगी की कोई बहन है, वो मेरी बीवी है। वो खुदा का वास्ता है यार, अल्लाह का नाम ले यार, मेरे घर के अंदर आपने लड़ाई करवानी। ये सारे प्रोपेगेंडा मेरे खिलाफ किए और ये लोग फिर सवालात पूछते हैं और इररेलेवेंट क्वेश्चन, बेतुके सवाल। अब सवाल पूछना है तो कोई ठीक सवाल पूछें, आपको उसका जवाब भी मिल जाएगा। तो आज फिर उन्होंने यही हरकत की और मेरे साथ की, फिर समी इब्राहिम के साथ की। मैंने तो बोल दिया जो जवाब देना था। समी इब्राहिम साहब ने आगे से उनके ऊपर एलिगेशन लगा दिया कि आपको फौज से इसलिए निकाला गया कि आपके साथ वहां पे ज्यादती हुई थी एक बैरक के अंदर। अच्छा, मैं समझा मजाक कर रहे हैं, मैं सीरियसली समझा मजाक कर रहे हैं। और हमने उनके साथ वैसे ही मजाक किया जैसे वो रोजाना सबकी किट लगाते हैं, ऐसे ही हमने उनकी किट लगा दी। जैसे वो सबको गुस्सा दिलाते हैं, ऐसे हमने उनको गुस्सा दिला दिया। जैसे वो सबका रोजाना मजाक उड़ाते हैं, वैसे ही हमने उनका मजाक उड़ा दिया इस मामले के ऊपर। और इट वॉज नॉट अ सीरियस थिंग, बिल्कुल एक जोक था जिसके ऊपर समी इब्राहिम साहब हंसा रहे थे, हम सारे हंस रहे थे। और मैं ये कह रहा था कि ये समी इब्राहिम साहब का इल्जाम है, लेकिन आप इसको डिनाई करते हैं। इतनी बात है, हम ये बात कर रहे थे और इस बात के ऊपर वो शख्स बहुत गुस्से में आ गए। और मैंने वहां पे सबको ये कहा, और वो आपको क्लिप नहीं लोग दिखाएंगे, बहुत सारे क्लिप वहां बने थे, ये खुद वहां पे रिकॉर्डिंग कर रहा था। अब ये चीजें हैं जिनको ये खुद ही अपलोड करवा दी, सारे सोशल मीडिया पर डलवा दिया और डलवा के हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा कर रहे कि ओ भाई रेहाम खान की किताब के ऊपर आप लोग बगले में जाते रहे, किसी ने उसकी मजम्मत की? जो कादर पटेल मुराद सईद को कहते रहे उसकी किसी ने मजम्मत की? जो जावेद लतीफ ने मुराद सईद को कहा उसकी किसी ने मजम्मत की? जो खातून अव्वल के बारे में बातें की गई उसके ऊपर किसी ने मजम्मत की? तो आज एक मजाक किया समी इब्राहिम ने और हमने उस आदमी की किट लगाई जो रोजाना किसी ना किसी का मजाक उड़ाता है, उस आदमी के साथ जोक किया जो रोजाना किसी ना किसी का जोक बनाता है। तो इसके ऊपर सबको तकलीफ हो गई और मेरे फरिश्तों को भी नहीं पता था इसको ऐसे कोई लोग ऑन एयर कर देंगे। इन्होंने खुद ही वो क्लिप काटे और काट के अपनी मर्जी के हिस्से निकाल के उसको बाद में चढ़ा दिया। वो नहीं बताया जब मैं मना कर रहा था कि यार इसका ब्लड प्रेशर हाई हो गया, खुदा ना खास्ता इसको कुछ हो जाएगा, ना करो, ये मजाक बंद करो। अब मैंने इसको मजाक वहां पे खड़े होकर करार दिया था और मैंने कहा था ये मजाक है और ये नहीं होना चाहिए। मैंने खड़े होकर 2 मरतबा कहा था, उन्हीं सारे कैमरों के अंदर देख के जो ये खुद चला रहा था। लेकिन अजीब आदमी है, अपनी चीजों को खुद ही वायरल कर रहा है। अच्छा, मैं इसको पहले मजाक समझ रहा था, मुझे 10 बंदों ने उसकी स्टोरी भेज दी है। लोग कहते हैं इसको ड्रम आउट किया गया था फौज में से, और ये वाकई फौज में था। ड्रम आउट होता है कि ड्रम बजा के निकालते हैं, ये लोग क्लेम कर रहे हैं, मुझे अभी भी नहीं पता, मैंने कोई इदारे से जाके थोड़ी पूछ लिया, बहुत पुरानी बात है, बहुत पुरानी माजी की बात है। अजीब आदमी है, अजीब चीजें हैं। मैं तो अब कल अगर जब भी अदालत में जाऊंगा तो हाथ जोड़ के इससे माफी मांगेंगे, भाई जाओ अपना काम करो, हमें ना तंग करो। पिछली मरतबा मैंने इतने प्यार से टैकल किया, इस मरतबा मजाक के अंदर इसको उड़ाने की कोशिश की, लेकिन ये एक ऐसी जोक है जो वहां जाके चिपक जाती है। और इररेलेवेंट क्वेश्चन, पूरी दुनिया में ऐसी मिसाल नहीं है। आप आके पूछें, मैं सवाल करना चाहता हूं, आपको इजाजत मिले, आप शुरू हो जाएं। माइक पकड़ के सीधा यूं करके हाथ आगे करता है और यहां से एक और आपको दीवार के साथ लगा देता है और फिर कहता है मैं जाने नहीं दूंगा, मैं जाने नहीं दूंगा। घेरे डालता है वहां पे, पता नहीं शिकार खेल रहा है या सवाल कर रहा है, मेरी तो समझ से बाहर। बहरहाल ये इस तरह की भी सहाफत हो रही है पाकिस्तान में, लोग इसको अप्रिशिएट कर रहे हैं, मर्जी है इनकी। अगर ये करना है तो फिर जबरदस्ती तो हम भी कर सकते हैं बहुत सारी चीजें, लेकिन हम जबरदस्ती नहीं करते। उसने बदतमीजी की, बहुत सारी चीजों में की, हमने उसको उसका जवाब भी नहीं दिया। समी इब्राहिम साहब ने एक बात की और उसके ऊपर उसका मजाक उड़ा और उसके अपने साथी जो सहाफी यहां पे मौजूद हैं वही ठट्ठे लगा रहे थे, वही ऊंची ऊंची हंस रहे थे। अनफॉर्चुनेट नहीं होना चाहिए था। मुझे इस बात का अफसोस है
کہ ایک آدمی کی اتنی کٹ لگی اور وہ اس نے خود لگائی. سوشل میڈیا پہ کیوں ڈالا اس نے؟ اس کو سوشل میڈیا پہ اس کو ڈالنا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ تو بیوقوفی ہے کہ آپ کے بارے میں کوئی مذاق ہو رہا ہے یا اگر اس کی کوئی اصلیت بھی ہے تو آپ اس کو سوشل میڈیا پہ اٹھا کر ڈال دیں. یعنی سیریس انٹرویو میں نے وہاں پہ دیے ہیں، وہ چل رہے ہیں اور میں نے سب کو منع کیا. لاپتہ افراد کا پوچھنا جا کے مریم نواز سے پوچھو جو ہر دوسرے دن کسی بچے کو گود میں بٹھا کے لاپتہ افراد کے لیے آواز اٹھا رہی ہوتی تھی. آج ان کی حکومت ہے، پوچھو ان سے جا کے کتنے لاپتہ افراد چھڑوا لی ہیں. ان سے جا کے پوچھے نا مریم نواز سے کہ ان کی نیشنلٹی ان کے بھائیوں کی کہاں کی ہے اور وہ عدالت میں پیش کیوں نہیں ہوتے. سارے سوالات آپ کو جو ہے وہ اپنی مرضی کے ہی آپ کو لوگوں سے کرنے ہیں. کبھی شریف خاندان سے بھی کوئی سوال کیا ہے؟ نو، کوئی بھی نہیں. بہرحال آ جائیں اب خبر کی جانب. جو پروسیکیوٹر نا، اسپیشل پروسیکیوٹر، ان کا نام ہے سکندر ذوالقرنین. یہ کام کر رہے تھے جو شہباز شریف کا کیس تھا، جو حمزہ شہباز کا کیس تھا، ان کیسز میں پروسیکیوٹر کے طور پہ پیش ہوتے تھے ایف آئی اے کی جانب سے. انہوں نے کچھ انکشافات کر دیے ہیں. انہوں نے بتایا کہ یہ جواز غلط ہے کہ منی لانڈرنگ کیس میں پیش رفت نہیں ہو رہی تھی، اس لیے مجھے ہٹا دیا گیا. ہمیں پہلے ہی بتا دیا گیا تھا کہ دونوں کو، یعنی شہباز شریف اور حمزہ شہباز، ملزمان وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں. 10 اپریل کو ڈی جی ایف آئی اے کو پیغام ملا کہ اب آپ پیش نہ ہوں. یعنی غور کریں کیا رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پہلے بتا دیا گیا تھا کہ حمزہ شہباز وزیر اعظم اور شہباز شریف وزیر اعلیٰ پنجاب بننے جا رہے ہیں. اس وقت تو جوڑ توڑ ہو رہی تھی، اس وقت تو بندے توڑے جا رہے تھے. یعنی ان کے بننے سے پہلے ہی آگاہ کر دیا گیا تھا کہ یہ دونوں بننے جا رہے ہیں. ذوالقرنین نے ہدایت دینے والے افسر کا نام ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ سابق ڈی جی ثناء اللہ عباسی نے ہی پیغام دیا کہ آپ پیش نہ ہوں. عدالت میں درخواست دی کہ ان وجوہات پر کیس میں پیش نہیں ہوں گا کیونکہ مجھے نظر آ رہا تھا کہ ڈاکٹر رضوان کو ہٹایا گیا تو اب مجھے بھی روکا جا رہا ہے. سکندر ذوالقرنین نے بتایا کہ 18 فروری سے کیس میں پیش ہوتا رہا، پھر عدم اعتماد کا ایشو آ گیا. جب ڈی جی ایف آئی اے کا پیغام مل گیا تو میں کیوں پیش ہوتا. ڈی جی ایف آئی اے نے سے پوچھنا چاہیے کہ ایسا انہوں نے کیوں کیا کہ مجھے روک دیا کہ آپ پیش نہ ہو. میں نے عدالت کو کہا کہ میری درخواست کو ریکارڈ کا حصہ بنائیں جس میں میں نے لکھا تھا کہ ملزمان کے عہدوں کی وجہ سے پیش نہ ہونے کا کہا جا رہا ہے. انہوں نے بتایا کہ منی لانڈرنگ کیس کے ملزمان کے خلاف کیس خاصا مضبوط تھا. ایسے ثبوت تھے جو منطقی انجام تک پہنچاتے. یہ منی لانڈرنگ کا اپنی نوعیت کا پہلا کیس تھا جس کی مثال اس سے پہلے نہیں تھی. قانونی طور پر چالان کی کاپیاں دینے کے 7 روز بعد فرد جرم لگنا تھی اور 6 ماہ میں میگا منی لانڈرنگ کا کیس کا فیصلہ ہونا تھا. مرحوم ڈاکٹر رضوان کا انہوں نے بتایا کہ بڑی محنت انہوں نے کی تھی لیکن ان کو راستے سے ہٹا دیا گیا اور بعد میں دباؤ کی وجہ سے برداشت نہ کرنے پر ان کا انتقال ہو گیا. انہوں نے مزید کہا کہ میری کوئی سیاسی وابستگی نہیں ہے، میں صرف پاکستان کے لیے لڑ رہا تھا. میں نے معاوضہ نہیں لیا لیکن معاوضہ میرا طے تھا اور میں نے نہیں مانگا. انہوں نے کہا کہ اتنے تنازعات کے بعد دوبارہ اس کیس کو میں نہیں لوں گا. تو اب انہوں نے ایک چیز کلیئر کر دی کہ جب شہباز شریف صاحب کی حکومت آنی تھی، حمزہ شہباز کی حکومت آنی تھی پنجاب میں، اس سے پہلے ان کو بتا دیا گیا تھا کہ یہ کیونکہ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بننے جا رہے ہیں لہذا آپ پیش نہ ہوں. اور پھر انہوں نے اس چیز کو عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنایا اور عدالتی ریکارڈ کا حصہ بنا کر نکل گئے. دوسرا انہوں نے کہا کہ کیس اپنی نوعیت کا انتہائی مضبوط اور شاندار کیس تھا، اس میں سزا ہو سکتی تھی، اس کے اندر کوئی کمی موجود نہیں تھی. میری تھوڑا عرصہ پہلے ایڈی صاحب سے ملاقات ہوئی تھی، سکندر ذوالقرنین صاحب سے، تو انہوں نے مجھے فرمایا تھا، مجھے بھی انہوں نے بتایا تھا کہ ایگزیکٹلی یہی چیزیں انہوں نے میرے ساتھ شیئر کی تھیں اور اس وقت یہ آف دی ریکارڈ بتا رہے تھے. اب انہوں نے کیونکہ آن دی ریکارڈ بتا دی ہیں تو اس لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں کافی پہلے سے یہ آئیڈیا ہونا شروع ہو گیا تھا اور ایف آئی اے کے اندر بہت زیادہ بے چینی تھی اس بات کو لے کر کہ اگر یہ دونوں باپ بیٹا حکومت میں آ جاتے ہیں تو ہم کس طریقے سے اس کیس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. دوسرا انہوں نے مجھے یہ کہا کہ یہ ایک ایسا اوپن اینڈ شٹ کیس تھا جس میں ہر حال میں اس خاندان کا کوئی ایک آدھا آدمی بچ جاتا تو بچ جاتا لیکن زیادہ تر جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کو سزا ہونا لازمی تھا. تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.